वालेकुम नाज़रीन। आज की बात अशफाक अब्बासी के साथ। नाज़रीन, तैयबा ज़िया चीमा साहिबा एक ऐसी ख़ातून है जिनकी ज़िंदगी जद्दोजहद में गुज़री और जो अमेरिकन नेशनल हैं और अमेरिका में रह रही हैं और वो कॉलम भी लिखती रही हैं नवाए वक्त में और बेहतरीन लिखती रही हैं और बहुत ही यानी एक गैर जानिबदार यानी वो तहरीर लिखती थी। कोई हुकूमत हो, कोई आर्मी का चीफ हो, कोई किसी किस्म की कोई उन्हें कोई डर खौफ ख़तरा नहीं था और वो उन्होंने सहाफ़त जिस तरह सहाफ़त करनी चाहिए उस तरह उन्होंने एक हक़ अदा किया सहाफ़त में। और आजकल वो अमेरिका में रिहाइश पज़ीर हैं। तो उनकी एक ये वीडियो आप देखिएगा। मैं उनको देखता रहता हूँ, सुनता रहता हूँ, तो मुझे ये वीडियो मुझे दिल पे लगी है और जो मैं कहना चाहता था और मेरे दिल में था, मेरे दिमाग में था, वो तैयबा ज़िया चीमा साहिबा ने कह दिया। और ये वीडियो आप देखें तो उस पर के बाद मैं आपसे फिर बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। तैयबा ज़िया न्यूयॉर्क से। मैं जनरल बाजवा वाली इस्टेब्लिशमेंट से पूछना चाहती हूँ कि हूं ना राम जी अपने लाडले से, उसके कल्ट से जो दिन रात अब बददुआएं और गालियां खाते हैं और पूरी फौज पूरे अदारे को आपने कटहरे पे ला खड़ा किया है, तो इस जुर्म का आप अजाला कैसे करेंगे? मैं सिर्फ जनरल बाजवा और उसकी इस्टेब्लिशमेंट से ये सवाल करना चाहती हूँ कि ये जो आपने इमरान 75 साल में सियासत रही, इस्टेब्लिशमेंट ने मुदाखलत भी की, लेकिन किसी ने कभी किसी जर्नैल ने, किसी आर्मी चीफ ने, किसी इस्टेब्लिशमेंट हमारी ने किसी एक सियासी लीडर को इस लेवल पे नहीं ला के खड़ा किया कि उसे कल्ट बना दे और पूरी फौज को कह दे कि इसे इश्क करो, पूरे फौजी अदारे को कह दे कि इसको सपोर्ट करो, इसको वोट दो, अपने खानदानों, उनकी बीवियां, नानियां, दादियां, औलादें, नस्लें इमरान खान को पूजो। और पूरी सिविलियन एंड फौजी सारा मुल्क बैन अल-अक़वामी लेवल तक सबको कह दे कि बस ये वाहिद है, यही कल्ट है, यही लाडला है, इसी को पूजो, इसी को मानो। ये क्यों किया फौज ने, ये अदारों ने, ये हमारे जनरल बाजवा की रजीम ने ये जुल्म क्यों किया? सिर्फ मुझे जनरल बाजवा इसका जवाब दे दें कि ये जुल्म क्यों किया। मुदाखलत एक अलग बात है, लेकिन बुत बना के, खुदा बना के किसी को रख देना, ये सब कुछ आपने क्यों किया? सिर्फ नवाज शरीफ की दुश्मनी में? नवाज शरीफ, अब फैसला करो कि नवाज शरीफ गद्दार है या इमरान खान गद्दार है। तुम्हें नाको चने किसने चबवा दिए हैं? पूरा मुल्क इस नहज पे किसने पहुंचाया? 75 साल में कभी ऐसे नहीं हुआ। क्यों एक शख्स को तुमने इतना खुदा बना दिया, बुत बना दिया? और फिर अगर बना ही दिया था तो फिर उसको इतने बुरे तरीके से फेंका कि अब वो नफरतें और वो रद्द अमल पूरा अदारा, फौज भुगत रही है, मुल्क भुगत रहा है, सिविल सोसाइटी भुगत रही है, ओवरसीज पाकिस्तानी। क्यों ये जुल्म किया? फिर उसको उतारा और इतने बुरे तरीके से क्यों उतारा? इस सवाल का भी जवाब दो। और दूसरी बात ये कि जब उतारा ही था तो फौरन इलेक्शन क्यों नहीं कराए गए उसी वक्त? फिर 1.5 साल की एक अपाहज किस्म की हुकूमत तुम लोगों ने क्यों लेके आए? क्यों तुमने नवाज शरीफ की पार्टी का भी फ्यूचर बर्बाद किया? नवाज शरीफ से इतनी नफरत थी, एक शख्स से तुम्हें इतनी नफरत और इतनी अदावत हो गई कि उसके मुकाबले में एक शख्स को तुमने खुदा बना के खड़ा कर दिया। तो हुण चुप हो, भुगतो। लेकिन तुम क्यों भुगतोगे? तुम तो सारे लोग जो वो सेट हो अपने घरों में, अपने असासों में, अपनी सिक्योरिटी में बर्बाद कर दिया पाकिस्तानियों को, सिविल सोसाइटीज को, फौजी अदारों को, सबको लड़वा दिया आपस में। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी। अब जो तैयबा चीमा साहिबा ने इसमें कहा बिल्कुल 16 आने 110% ठीक कहा और दुरुस्त कहा। और उन्होंने बिल्कुल कहा कि इमरान खान को लाने वाले कौन है? भाई जनरल बाजवा साहब है ना, और जनरल हमीद जो फैज़ हमीद हैं, तो वो लाए हैं। उन्होंने इतनी हवा भरी इस शख्स में कि ये शख्स समझने लगा कि मैं ही सब कुछ हूँ। और फिर उसको इतना खुल्ला एक ग्राउंड दे दिया गया
کہ آپ جو مرضی کریں آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا. اور اس نے پھر کیا, عمران خان نے کیا. بھائی یہ جو کام جنرل صاحب نے کیا, باجوہ صاحب نے اور فیض حمید نے اور ثاقب نثار نے اور اس کے ساتھیوں نے, تو بھائی یہ تو کسی وزیر اعظم کے ساتھ نہیں ہوا. جتنی سہولتیں کسی وزیر اعظم کو نہیں ملی جتنی عمران خان کو ملی, کہ آپ نے اسے پورا گراؤنڈ دیا, خالی گراؤنڈ, اور وہ گالم گلوچ گھٹیا الفاظ, غلیظ زبان, بد زبانی, بد اخلاقی کرتا ہے. کسی نے نہیں پوچھا. اس نے یعنی ہمارا معاشرہ جو ہے نا وہ آلودہ کر دیا, نوجوانوں کے ذہن جو ہے وہ زہر آلود کر دیے. تو آپ نے کسی نے نہیں پوچھا. اس شخص نے پی ٹی وی پر قبضہ کیا, اس شخص نے پارلیمنٹ ہاؤس پر دعویٰ بولا, توڑ پھوڑ کی, ایک ایس پی کو سرعام ڈنڈوں سے مارا, وہ بیچارہ مرتے مرتے بچ گیا. تو کسی نے کچھ بھی نہیں کہا, نہ عدلیہ وہ ہلی, یہ عدلیہ وہی ہے, نہ پاک فوج نے اسے کچھ کہا, نہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا. تو پھر اس نے یہ کام تو کرنے تھے نا. یہ ساری جو آج پاکستان بھگت رہا ہے اور عوام بھگت رہے ہیں, ان کے ذمہ دار جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید, ثاقب نثار اور اس کے ساتھی آصف سعید کوسہ, اعجاز الاحسن, منیب اختر صاحب اور جو عطا بندیال صاحب, یہ تمام لوگ جو ہیں یہ سب مل کر انہوں نے اس ملک کی تباہی میں اپنا حصہ ڈالا ہے. آج یہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں, کہیں ریٹائر ہو گئے ہیں اور پینشن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, آرام سے پینشنیں لے رہے ہیں, اور کبھی باہر کبھی اندر. اور یہ عوام بیچاری جو روٹی 2 روپے کی تھی وہ آج 16 روپے اور 20 روپے اور 25 روپے میں لی جا رہی ہے. جو آٹا 35 روپے تھا وہ آج 200 روپے پہ چلا گیا. جو چینی جو 65 روپے کی تھی وہ کہاں چلی گئی. تو بات یہ ہے کہ یہ جو کرنے والے کردار ہیں, اس ملک کو تباہی کے دانے پر پہنچانے والے ہیں, ان پر کون ہاتھ ڈالے گا؟ کوئی بھی نہیں ہاتھ ڈالنے کو تیار ہے. اگر یہ میں سمجھتا ہوں یہ 2 ادارے پاک فوج اور عدلیہ اگر یہ ٹھیک ہو جائے, اگر یہ درست راستہ اختیار کریں, کسی کی مجال نہیں ہے کہ وہ کرپشن کرے یا اس ملک کو عدم اعتماد کی طرف دھکیلے. یہ 2 ادارے ذمہ دار ہیں. اس ملک کو یہاں تک پہنچانے میں ان 2 اداروں کا بہت اہم کردار ہے. ادارے میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا, یعنی انہوں نے اداروں کو اپنے مقاصد, ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا. یعنی ادارے جو ہیں وہ اس کے قصوروار نہیں ہیں, لیکن ان اداروں میں آنے والے لوگ, کوئی 2 سال کے لیے آیا, کوئی 3 سال کے لیے, کوئی 4 سال کے لیے, انہوں نے اس ملک کی تباہی کی. ادارے, انہی اداروں میں اچھے لوگ بھی آئے, انہوں نے اچھے فیصلے کیے, ملک کے مفاد میں فیصلے کیے. اسی طرح وزیر اعظم بھی آئے, وہ اچھے لوگ آئے, برے بھی آئے. لیکن وزیر اعظم ٹھیک, یہ نہیں ہے کہ وزیر اعظم ٹھیک نہیں ہوتا, اس کا نام وہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن اس کے جو اس کرسی پہ بیٹھا ہوا شخص وہ ٹھیک نہیں ہوتا. وہ اگر صحیح ہو تو کوئی پاکستان ترقی اور خوشحالی کی طرف گامزن ہو. تو یہ جو ادارے ہیں, اداروں میں بیٹھے لوگ, ان چند لوگ تھے, انہیں کٹہرے میں لایا جائے. کون لائے گا کٹہرے میں؟ یہ لائیں گے آپ جب یہ ملک سیدھا ہوگا, ورنہ نہیں ہوگا ملک سیدھا. ہر شخص کہے گا کہ اس کو کیوں نہیں پوچھا, اس کو کیوں نہیں پوچھا, اس کو پوچھیں. تو ان کو لانا پڑے گا. آپ لائیں گے تو یہ ملک سیدھا ہوگا. اور طیب ضیاء چیمہ صاحبہ جو ہیں ان کو میرا سلوٹ ہے, میں اس کو سلوٹ پیش کرتا ہوں, سلام پیش کرتا ہوں, جو انہوں نے یہ کھل کے باتیں کی اور میرے دل کی باتیں کی. ناظرین, میرا یہ یوٹیوب صاحبان نیوز چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں ضرور کریں. میں اس کا جواب دوں گا. اللہ حافظ.